फिक्र के बारे में जब भी मीडिया हमारे साथ रहा, और यकीनी तौर में आप सब लोगों के लिए दुआएं करता हूं, अल्लाह ताला आपको कामयाब करें और अवामी खिदमत और जो इंसानी खिदमत है उसमें आपको और कामयाबी अता करें कि ताकि आप लोगों के काम आ जाएँ। इस वक्त यहाँ बुलाने का कुछ एक मकसद है और एक दो चीज़ें हैं जो आपसे गुजारिश करनी है। सबसे बुनियादी बात यह है कि आप देख रहे हैं कि कई दिनों से सोशल मीडिया पे बड़ा बाज़ार गर्म है, लोग एक दूसरे को कमेंट्स कर रहे हैं, मुख्तलिफ़ तंजीमें या मुख्तलिफ़ मकातिब फ़िक्र के उलमा मुबल्लिगीन एक दूसरे पर ताने कस रहे हैं या हर्ट किया जा रहा है, कहीं आले बैत अतहार के हवाले से, कहीं सहाबा किबार के हवाले से। एक तो ये है, और दूसरा यह है कि जो इस वक्त आपने देखा है कि हमने कारवान इस्लामी एक ऐसी तंजीम है जब से इसने अपना वजूद बनाया, अल्लाह के फज़ल से हम मुनश्शात के ख़िलाफ़, लिकर के ख़िलाफ़, बेरा रवी के ख़िलाफ़, माशरे का हर चीज़ हमने टारगेट किया और सबसे उसमें इत्तेहाद होता है। तो कुछ लोगों को ये सब चीज़ें रास नहीं आते हैं, तो वो जब मुकाबला नहीं कर पाते हैं मिंबरों से, मसाजिदों से या ग्राउंड में खड़ा होके, तो सीधी सी बात है वो आँखों में आँखें डाल के बात करने की मुतहम्मल नहीं है, लेकिन वो फिर किरदार कुशी पे उतरते हैं, एडिटिंग करके आवाज़ें बना कर पेश करते हैं, फ़ोटोज़ को एडिट करते हैं, और उस तरीके से हमारे लोगों के अंदर एक बेचैनी सी पैदा हो जाती है। हम ये किसी सरकारी मुतालबे के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं है, आपके ज़रिए से सिर्फ़ लोगों को मुखातिब करना है कि हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की रज़ा और खुशनुदी के लिए काम करते हैं, उन्हें बस उसके साथ रहना चाहिए और उसके साथ आगे चलना चाहिए। और जो भी ये सब चीज़ें कर रहे हैं कि फिर किरदार कुशी पे उतरते हैं, और यकीनी तौर कैरेक्टराइजेशन अब एक ऐसा चीज़, ऐसा जेवर बन गया है लोगों के लिए जो हर कोई इंसान किसी न किसी इंसान के गले में डालना आसान समझता है। तो हम उन लोगों को बताना चाहते हैं कि जो हमारे मिशन को या हमारे काम को अपने लिए खौफ महसूस करते हैं या हमारी शोहरत की वजह से डरते हैं, ना ही हम शोहरत के तलबगार है, ना ही हमारा काम किसी के ख़िलाफ़ है। हम आईन और कानून के दायरे में हमेशा काम करते रहे और करते रहेंगे। कभी भी इस जमात ने, आपने देखा होगा कि हमने इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसों को लेके, जहाँ न सिर्फ सेंट्रल एशिया से बल्कि गल्फ़ कंट्रीज़ से, यूरोपियन कंट्रीज़ से हमने उलमा को बुलाया, बड़े बड़े कॉन्फ्रेंस से बड़े बड़े इवेंट मुनक़द करवाए, चाहे वो आपने देखा होगा 2011 में, 10 में, 12 में, कंटिन्यू मतलब मुख्तलिफ़ शहरों में या लाल चौक में कितने इवेंट्स हुए और हमने इस पर काम किए। इससे पहले भी बहुत सारी चीज़ें हुई कि खुफिया तरीके से हमले किए गए, या कुछ लोग उतने भी उतर आए कि शराब लाबियों ने या मुनश्शात जो फैलाने वाले लोग हैं उन्होंने हमले किए। कुछ अपने लोग थे, उन्होंने भी छोड़ा नहीं, उन्होंने भी जानलेवा कोशिशें की है। तो हम अब बताना चाहते हैं कि वो लोग उस चीज़ में शायद कमज़ोर हो रहे हैं और वो अब किरदार ही बचता है उनके लिए। वो किरदार खुशी करके उतर आते हैं मुख्तलिफ़ जगहों से, मुख्तलिफ़ फेक अकाउंट्स क्रिएट करते हैं और फेक पेजेस चलाते हैं। उनके ज़रिए से एक थ्रेट पोजीशन ग्राउंड पे क्रिएट करने की कोशिश करते हैं ताकि हम खौफज़दा हो जाए, हम घरों से न निकल जाए, हम बात ना करें। तो ये दो चीज़ों के लिए मैं आपसे मुखातिब हूँ कि आप आवाम तक ये बात पहुँचाए कि हम पहले से भी इत्तेहाद के ख़्वाह रहे हैं और इसके बाद भी बेशक कि हम सहाबा और अहले बैत रिदवानुल्लाह तआला अजमईन से मोहब्बत करने वाले लोग हैं, और हम कभी भी किसी भी सूरत में न अहले बैत अतहार का दामन छोड़ सकते हैं, न सहाबा किबार का दामन छोड़ सकते हैं, अवलिया का दामन छोड़ सकते हैं, और हमेशा उसके साथ रहेंगे। लोगों को चाहिए वो किसी भी मसलक से ताल्लुक़ रखने वाला हो, वो ख्याल रखे अपने मसलक का, अपने मसलक पे चले और उस पर अमल करे, लेकिन दूसरे के मसलक पे, दूसरे के अकीदे पे वो कीचड़ न उछाले। उस तरीके से माशरे के अंदर वो सारी अनारगी जो पैदा होती है। तो हम एक ही सोसाइटी में रह रहे हैं, हमारे पड़ोसी में न सिर्फ़ हम मुख्तलिफ़ मकातिब फ़िक्र से, मुख्तलिफ़ ख़यालों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, बल्कि मुख्तलिफ़ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं। हमें एक दूसरों के लिए दिल बड़ा करना चाहिए, मोहब्बतें बांटनी चाहिए, प्यार बांटना चाहिए,
تب جا کے ہمارے معاشرے کو اس وقت اسی چیز کی ضرورت ہے کہ ہمیں کسی بھی صورت میں یہ زیب ہی نہیں دیتا ہے کہ ہم کسی بھی چیز کے خلاف وہ چیز کہیں جو ہمیں کتاب و سنت اور انسانیت کے خلاف لگے۔ دوسری بات کہ جیسا میں نے پہلے بھی عرض میں کر چکا ہوں آپ سے کہ کچھ لوگ اس چیز کو محسوس کرتے ہیں کہ اب کس طریقے سے ان کو روکا جائے، کس طریقے سے ان کو ختم کیا جائے، تو وہ بڑی کوشش کر رہے ہیں اور کوشاں ہیں اس پر کہ وہ کردار کشی کر کے لوگوں کے دلوں کے اندر ہماری نفرت پیدا کریں۔ لیکن ہم ان کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہم نے ساری زندگی ان لوگوں کی تربیت کی ہے جو ہمارے ساتھ وابستہ ہے، انہیں معلوم ہے، ان کو لیل و نہار نشیب و فراز سارے ہمارے سامنے ہوتے ہیں، تو اس چیز سے نہ ہم کبھی ڈرے ہیں نہ کبھی خائف ہے۔ ہم نے امام مالک کو دیکھا ہے جس کو اس وقت اس دور میں باضابطہ طور گھوڑے پر بٹھا کر کالک پھود کر مدینے کی گلیوں میں گھمایا گیا۔ ہم نے امام اعظم ابو حنیفہ کا دور دیکھا، 6 بار ان کو جیل ہوئی، جیل میں شہادت ہوئی، اور ہم نے امام احمد بن حنبل کا دور بھی دیکھا ہے، سنا ہے کس طریقے سے ان پہ کوڑے لگتے تھے۔ ہم نے امام عالی مقام کا دور بھی دیکھا ہے، ہم نے حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کا دور بھی دیکھا کہ کتنے تکلیفیں اور صعوبتیں انہیں برداشت کی اس مشن کو آگے پہنچانے کے لیے۔ تو ہمارے لیے وہ سارے آئیڈل ہے، نمونے ہیں جن سے سیکھ کے ہم آگے بڑھ رہے ہیں۔ اب اس میں اگر کوئی ایسا کوشش کر رہا ہے تو انہیں ہم پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہمیں آپ کی ایسی کم ظرفی اور بددیانتی اور ایسے چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا ہے، اور ہم خالی اپنے عوام کو باخبر کرنا چاہتے ہیں کہ وہ باخبر رہیں اور ایسے لوگوں سے ہوشیار رہیں جو اپنے روٹیاں سیکھنے کے لیے، اپنے فوائد کے لیے اور اپنے خود غرضی کے لیے، اپنا گھر چلانے کے لیے، تنظیم سازی کے لیے، یونٹ سازی کے لیے صرف اور صرف ایسے اقدامات کر رہے ہیں، اور یہاں یہ انتہائی مذموم اقدامات ہیں جن کی ہم صریحاً مذمت بھی کرتے ہیں اور عوام ان کو رد بھی کرتا ہے۔ تو اس لیے آج ہم اس بات پر اور ایک بات کہنا چاہیں گے کہ ہم نے ہمیشہ امن کا پیغام دیا ہے، محبت کا پیغام دیا ہے۔ کوئی یہ ثابت ہی نہیں کر سکتا ہے کہ ہم نے ایسے جلوسوں کو انعقاد کیا ہے جن میں 1 1.5 2 لاکھ لوگ شامل ہوئے، لیکن کبھی کسی کا گلاس رستے میں نہیں ٹوٹا، کوئی پتھر نہیں چلا۔ ہم ہمیشہ امن کے خواہاں رہیں اور انشاءاللہ اس کے بعد بھی رہیں گے، لیکن یہ ان لوگوں کے لیے پیغام ہے اور کھلا پیغام ہے کہ ہم ان چیزوں سے نہ کبھی ڈرے ہیں نہ ابھی کبھی خائف ہو سکتے ہیں۔ یہی گزارش تھی آپ کی خدمت میں۔ جی آپ مکمل کیجیے۔ جی میں نے مکمل کر دیا۔ جس طریقے سے لگاتار ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو خطیب ہوتے ہیں وہ سوشل میڈیا پہ ایسے اسپیچ دیتے ہیں جس سے جو معاشرے میں جو ہے ایک تذبذب کا شکار لوگ ہو جاتے ہیں، تو کیا پیغام ہوگا خطیب؟ دیکھیے، ہر خطیب کو چاہیے کہ یہ ممبر اس کی وراثت نہیں ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی وراثت ہے۔ اس پر وہ اسی لیے چڑھتا ہے کہ وہ عوام کے کام آئے اور عوام کے دلوں کی حفاظت کرے اور عوام کو صحیح رہنمائی کرے۔ وہ کتاب و سنت پڑھے اور کتاب و سنت میں جہاں اس کو مشاجرات جیسا معاملہ لگے کہ صحابہ کے اندر اختلافات ہے، اہل بیت کے اندر اگر کوئی اختلافات نظر آئے، اولیاء کے اندر، اچھے لوگوں کے اندر اختلاف نظر آئے، اس اختلاف کے بہت اسباب ہے، وہ تھوڑا پڑھنے کے بعد ممبر پہ آتا ہے اور وہ اس بارے میں کہنا شروع کر دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر صحیح معنوں میں اسلام کی رہنمائی نہیں ہوتی ہے۔ اپنی تنظیم سازی کے لیے، اپنی مسلک سازی کے لیے اگر کوئی یہ کام کرتا ہے تو ایک مذموم عمل ہے جو کسی بھی حالت میں کرنی نہیں چاہیے اور لوگوں کو اس چیز کو رد کرنا چاہیے۔ میرا سوال ہے ڈیفیمنگ ریلیجیس پرسنالٹیز کشمیر میں اگر ہم بات کریں، مشتاق احمد ویری صاحب، اگر ہم ورلڈ کی بات کریں، شیخ الاسلام ڈاکٹر طاہر القادری اور باقی علماء کرام جن میں عامر لیاقت حسین، اے آئی ریلیٹڈ ویڈیوز ان کی بنائی گئی اور سرکولیٹ کی گئی کیونکہ ان کی ایک مخصوص اور بہت فین فالوئنگ تھی، ایک تعداد میں فین فالوئنگ تھی، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں ہمارے میڈیا فرٹرنیٹی کے لوگ یہاں پہ موجود ہیں، ان کو بھی اس بات سے باخبر ہے کہ آپ کی کس قدر فین فالوئنگ ہے۔ تو کیوں ان لوگوں کو ہی چنا جاتا ہے جو جموں کشمیر کے اندر ایک کام کر رہے ہیں، دین اسلام کو فروغ دے رہے ہیں، بھائی چارے کو فروغ دے رہے ہیں؟ یا کاروان اسلامی کی اگر ہم بات کریں، ڈرگس الکوہلک لابی جس کے خلاف کاروان اسلامی بات کی، آپ نے خود بھی بہت سارے نوجوانوں، ایسے نوجوانوں کو جو ڈرگس میں مبتلا تھے، شراب میں مبتلا تھے، ان کو آپ نے واپس رستے پہ لایا۔ کیا وہ لابی اس کے پیچھے تو کام نہیں کر رہی کہ آپ کا نام ڈیفیم کرنے کے لیے آپ کو روک یا ممبروں پر ایسی ایسی چیزیں بولی جا رہی ہیں، مسجدوں میں ایسی ایسی چیزیں آپ کے خلاف بولی؟ میں آپ کے سوال کو سمجھ گیا۔ دیکھیے بیٹا، مسئلہ یہ ہے
کہ یہ میرے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے کہ اگر کوئی فیس بک پہ کوئی چپکے سے کسی ملک سے یا کسی شہر سے چپکے سے کوئی پوسٹ کرتا ہے یا ایڈیٹنگ کر کے کوئی چیز ڈالتا ہے. آج AI کا زمانہ ہے. آپ سب جانتے ہیں کہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب، میں نے کچھ دن پہلے فیس بک کھولا تو وہ کشمیری میں گانا گا رہے تھے. تو میں حیران رہ گیا کہ ایسا کیسے ہو گیا کہ ایک گجراتی زبان بولنے والا آدمی کیسے کشمیری گانا نغمہ گا سکتا ہے. تو یہ آج آئی جنریشن میں یہ سب چیزیں ممکن ہیں کہ کسی کا سر کہیں پہ لگاؤ، لیکن کچھ چیزیں ہمیں یہ اس کا تو ہمیں گلا ہی نہیں ہے، کرتے رہے. کون اس سے بچا؟ آپ نے جن لوگوں کا ذکر کیا میں تو ان کے بارے میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، چاہے طاہر القادری صاحب ہو، جیسے ویری صاحب کی آپ نے بات کی، یا ایسے علماء کے بارے میں. یہ تو ہوتا ہے. حضرت علی سے کسی نے پوچھا کہ حضرت آپ ہی پر تنقید کی ہوں، تو اس نے کہا کہ میٹھے ہی پیٹ پر پتھر برستے ہیں. تو سیدھی سی بات ہے، ہم جس چیز کے لیے کام کر رہے ہیں کہ یہ میرے لیے کوئی نئی بات نہیں. اس سے پہلے میرے پر کتنے حملے ہوئے سب جانتے ہیں. کہ ایک بار تو ایسا حملہ ہوا کہ مجھے لگا کہ میں اپنی فیملی کے بچوں کے ساتھ جا رہا تھا کہ شاید یہی آخری وقت ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے حفاظت فرمائی. تو ایسے لابیاں ہیں، اور میں ان لوگوں کو بھی جانتا ہوں جو میرے ساتھ کھانا کھاتے رہے، آدھی عمر انہوں نے گزاری، لیکن انہوں نے بھی ایسے حملے کیے، کبھی جان لیوا حملے کیے، کئی سازشیں کیے، ہم جانتے ہیں. لیکن اس بارے میں اب میں نے فیصلہ کیا ہے کہ جو بھی اس کے پیچھے ہے ہم مکمل تفصیلی انشاءاللہ جو تفصیل ہے اس کا ریکارڈ ہے ہم پولیس سے شیئر کریں گے. ہم اب پہلے بھی پولیس میں بہت سارے کمپلینٹیں کر چکے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ گورنمنٹ اس کو سیریس لے گی. گورنمنٹ اس کو سیریس لے گی اور اس پہ کارروائی کریں گے. لیکن ہم اب ان سب لوگوں کے بارے میں پوری تفصیل کے ساتھ جو اس سے پہلے بھی ایسے واقعات میں مبتلا تھے اور رہے ہیں کہ ہم باضابطہ طور گورنمنٹ کو آگاہ کریں گے. اور مجھے پوری امید ہے کہ پولیس ڈپارٹمنٹ اور قانون نافذ کرنے والے ادارے انصاف سے کام کر کے، جس طریقے سے کچھ دن پہلے آپ نے سنا ہوگا کہ بینک کے ذریعے سے ایک بڑا سکینڈل ہوا تھا کہ جس میں سینکڑوں لوگوں کے پیسے نکالے گئے تھے سیلاب کے نام پر وغیرہ نام پر. اس میں ہمارے بھی بہت سارے اسٹوڈنٹس تھے. اس پر بینک نے صحیح فیصلہ دیا اور انہوں نے اپنے ایک بینک ایسیٹ کو ٹرمینیٹ فرام سروس کیا. وہ سب آپ نے دیکھا ہوگا، اور کہیں لاکھوں کی ریکوری ہے اب. تو سیدھی سی بات ہے، ایسے ہی بینک کی سراہنا سب کر رہے ہیں. ہم نے کرائم کو اس سے پہلے بھی لکھا ہے، بینک کو لکھا تھا. ہمارا حق ہے ہم قانون نافذ کرنے والے اداروں کو لکھے، لیکن دیکھنا ان کا کام ہے. جی ڈاکٹر صاحب میرے دو جی سوال ہیں. اگر ہم دیکھیں، ہم نے حال ہی میں اہل سنت والجماعت کی دو بڑی جماعتوں کو آمنے سامنے کہیں نہ کہیں سوشل میڈیا پہ دیکھا، جس پہ اگر ہم دیکھیں لوگوں نے کمنٹس بھی کیے، نکتہ چینی بھی کی. اور کیا اس سے ملت کے نوجوان کو کیا فائدہ اور کیا نقصانات ہے؟ کیونکہ اگر ہم دیکھیں نوجوان نسل بہت سے طریقوں سے منتشر ہے. ایک تو یہ، دوسرا کیا تمام طرح سے مذہبی جماعتوں کو، چاہے وہ اہل سنت والجماعت ہو چاہے وہ کسی بھی اپنے فالو کسی بھی سیکٹ کو کرتے، کیا آپ کو نہیں لگتا کہ وقت کی اہم ضرورت ہے سب کو ایک ہی ایملگم کے نیچے آنا چاہیے تاکہ ملت کا نوجوان اس ملت کو سدھرنے کا، سنوارنے کا موقع ملے؟ دیکھیے، پہلی بات یہ ہے کہ ہم نہ کبھی کسی جماعت کے سامنے آمنا سامنے تھے، اور نہ ہی کبھی کسی جماعت کے خلاف ہم نے کوئی ایسا کام کیا یا کہیں بھی لڑا نہیں. بس ہم نے میں سمجھ گیا آپ کہاں ذکر کر رہے ہیں. بس کچھ علمی اختلافات تھے، ان کو ختم کرنے کے لیے میں نے یہ گزارش کی. اگر آپ ہمیں بار بار کسی چیز کا تانا دے رہے ہیں تو اس چیز کو پرووک کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم بیٹھ کے اس مسئلے کو حل کریں گے یا مناظرہ کریں گے تاکہ سامنے پتہ چلے کہ صحیح بات کون کر رہا ہے، غلط کون کر رہا ہے. یہ تو مطلب علمی طور آپ بحث مبحث کرنے کا حکم افلا تتفکرون تدبرون قرآن میں ہے، تو اس میں آمنے سامنے آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر ہمارا کوئی آدمی یا ان کا کوئی آدمی، جس طریقے سے ہم نے آج بھی دیکھا سوشل میڈیا پر باضابطہ طور کوئی مولوی صاحب کا تقریر کر رہا ہے، تقریر اس کی ہے، آواز اس کی ہے، لیکن ہماری فوٹو کو کراس دے کے چڑھایا جا رہا ہے. اگر ایسا کر رہا ہے وہ ایک بد ضمیر انسان ہے. جو بھی اس کے پیچھے ہے وہ کی خائن ہے دین اسلام کا، اور انسانیت کا خائن ہے، دشمن ہے انسانیت کا. گورنمنٹ کو سختی سے دیکھنا چاہیے ان لوگوں کو، اور کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے جو بھی ایسے آمنے سے کوشش کر رہے ہیں علماء کو ٹکرائیں، غلط بیانی کریں. لیکن ہمارا آمنا سامنا کسی سے نہیں ہے. ہم تو سب کے لیے دل کھول رہے ہیں، اور ہم سب کے لیے کہتے ہیں کہ اپنی دعوتوں میں محبتوں کی وسعتیں پیدا کریں تاکہ لوگ سمجھ پائیں. اگر میری دعوت صحیح ہے تو آپ میری دعوت سے متاثر ہو جائیں گے، لیکن کسی پہ تنقید کرنے کی کیا ضرورت ہے. لیکن اس بارے میں یہاں صاف کرنا چاہوں گا کہ ہمیں پتہ چلا ہے کہ وہ ہم پولیس کو انشاءاللہ فراہم کریں گے
मालूमात कि हमें पता चला कि साउथ से भी एक मौलवी साहब अपने व्हाट्सएप के ज़रिए से हमारे कुछ अहबाब को मुतनफ़िर करने की कोशिश कर रहा था। तो उस तरीके से हम कोशिश में हैं और कोशां है इस बात पर कि कोई कन्फ्लिक्ट न हो जाए, और सबसे अपील यही करते हैं कि मोहब्बत करें, प्यार करें। और हमारा उसूल ही ये है कि अगर हम हज़रत अली करमल्लाहु तआला वजहू और सहाबा किबार और हुज़ूर को मानने वाले हैं ना, तो हज़रत अली का क्या तरीका है कि उसको किसी काफिर ने या किसी मतलब कोई किसी जालिम ने मुँह पर थूका तो उसने मुस्कुरा कर उसको छोड़ दिया, कहा अभी तक लड़ाई जो थी वो दीन के लिए थी, खुदा के लिए थी, अब तो ज़ाती हो गई। अब कोई ज़ात पर उतर आए तो हम खालिसतन अपने लोगों को अपील ही कर सकते हैं ना कि खौफ नहीं खाना, लेकिन जब दीन की बात आए तो हम तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए बाहर तो आ सकते हैं। एक सवाल मेरी तरफ से जी, हाल में एक शहर में बिल्कुल एक मौलाना साहब थे जिनके साथ ऐसे डिफेमेशन केस हो गया, तो उन्होंने जब पुलिस में कंप्लेंट की और उनको 7 साल की सजा सुनाई दी। तो क्या आपने आज तक पुलिस में कोई कंप्लेंट की है? अगर की है तो उस पर कोई कार्रवाई आज तक? और इसमें मैं ऐड करना चाहता हूँ, जहाँ तक जब ये मसला उठा है, मुहर्रम में ही ये मसला उठा है, क्या उस पर आप कानून का दरवाज़ा खटखटाएंगे? यकीनी तौर देखिए, हम कानून नाफिज करने वाले इदारों के बगैर क्या कर सकते हैं? हम इस मुल्क में रह रहे हैं और हम बगैर गवर्नमेंट के, बगैर पुलिस के, बगैर वो महकमा जात जिनको रखा ही गया है कि वो हमारी हिफाजत के लिए है, हमारे माशरे को सुधारने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए है, तो सीधी सी बात है हम उसको इग्नोर नहीं कर सकते हैं। और यकीनी तौर हमें लगे कि हम कानून का दरवाज़ा खटखटा चुके हैं और इंशाल्लाह आइंदा भी खटखटाएंगे। देखिए, हमें थ्रेट महसूस होते हैं, वो मासूल होने से पहले पुलिस को पता चलता है, इसमें कोई शक नहीं है। मुझे ये भी लग रहा है कि कुछ लोग ऐसे हैं कि अगर उनको ये सोशल मीडिया पर कैरेक्टर एसोसिएशन करके कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा, वो बाद में जिस तरीके से पहले मेरी जान पर हमले किए गए वो और करेंगे, लेकिन हम तब भी खाइफ नहीं होंगे ना। ये जान क्या है, हम 1000 जान दे सकते हैं अल्लाह व रसूल के रास्ते में। लेकिन जहाँ तक आपका सवाल है कि यकीनी तौर मुझे पूरी उम्मीद है कि हमारे 2-3 केस जो है और उसमें 26 से ज़्यादा कंप्लेंटें भी है, तो वो चल रही हैं। कुछ केसेस अभी सेशन कोर्ट में हैं, कुछ ये फर्स्ट क्लास मुंसिफ में है, तो जब भी एक हाई कोर्ट में भी है, तो जब भी उन पर सुनवाई होगी इंशाल्लाह हो रही है कंटिन्यू। और मुझे पूरा उम्मीद है कि, और पूरी मुझे उम्मीद है अल्लाह ताला की ज़ात से कि यकीनी तौर जिस तरीके से वहाँ 7 सालों की सज़ा हुई, यहाँ भी इंशाल्लाह 7 साल से आगे उन लोगों की सज़ा होनी चाहिए। क्योंकि कोई भी उठा के आपका तस्वीर खींच के किसी का सर लगा के, या शाम को रात में आकर अंधेरे में हमला करके 2 आदमी आपके घर आ जाएँ, आपको छुरी दिखाएँ या आपको बंदूक दिखाएँ, और फिर आपका वीडियो बना के बाहर जाके वो अपने मकासद के लिए आपको ब्लैकमेल करते हैं। ऐसे 1000 वाक़यात है, मैं आपको 1000 वाक़यात गिनवा सकता हूँ, कितनी अजीम हस्तियों के साथ हुए। और कुछ लोगों ने तो फिर मुल्क ही छोड़ा, शहर ही छोड़ा। तो हम ना मुल्क छोड़ने वाले हैं, न शहर छोड़ने वाले हैं, हम इधर ही हैं। जी, क्योंकि आज की डेट में इत्तेहाद इत्तेफाक की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। जी, देखा ये जा रहा है कि एक तो मसलबी मुनाफरत फैलाई जा रही है और शख्सियत को डिफेम किया जा रहा है, किन का हाथ हो सकता है? ये सीधी सी बात है। ये देखिए, ताहिरुल कादरी इस शहर में नहीं रहता है, ना मैं उसके तंजीम से हूँ, ना मैं मुझे उसकी अकायद की वजाहत करनी है, लेकिन मिसाल के तौर पर मैं बताता हूँ, वो एक रिनाउड पर्सनलिटी है वर्ल्ड की, उस पर हज़ारों मीम्स बनते हैं, फिल्में बनते हैं, जोक्स बनते हैं, या इसी तरीके से किरदार कुशियाँ की जाती है। जाकिर नाइक मेरे हम ख्याल नहीं है, लेकिन एक रिनाउड स्कॉलर माना जाता है दुनिया में, कितनी चीज़ें उसके ख़िलाफ़ बनती है। इसी तरीके से ये सोसाइटी के अंदर वो लोग होते हैं जिनके 2 फ़ायदे होते हैं। अच्छा, इसने वीरी साहब की बात की, या इसी तरीके से किसी ने तारिक जमील साहब की बात की, तो इस तरीके से 1000 आदमी ऐसे हैं जो शैतान की संगत में होते हैं, जिनका एक ही मकसद होता है, जो कहीं ना कहीं अपना वजूद को बेच चुके होते हैं। उनका एक ही मकसद होता है कि किसी न किसी इल्मी शख्सियत, किसी न किसी इज़्ज़तदार का इज़्ज़त उछाला जाए और वो अपने मकसद में कामयाब हो जाते हैं, और उस मकसद के आगे उनका कोई मकसद नहीं है। मेरा एक सवाल है, क्योंकि पहले इबादत जो है खालिस अल्लाह के लिए हुआ करती थी, अब व्यूज़ के लिए इस इस्लाम को बेचा जा रहा है। अगर आज की क्रेडिबिलिटी की बात करेंगे तो यहाँ पर कोई भी इस्लामिक स्कॉलर की अब क्रेडिबिलिटी बची नहीं है, न कोई उस पर अब ज़्यादा तवज्जो देता है। रीज़न ये है कि हमने अपनी जो लड़ाई है, इस्लामी लड़ाई, तो हम कहेंगे नहीं, ये तो ज़ाती लड़ाई
देखी जा रही है, तो इसको हमने अब जो है सोशल मीडिया पर डाला है। तो इसके लिए क्या इकदाम उठाने की जरूरत है, क्योंकि आप काफी ज्यादा लोग आपको मांगते हैं। तो ये सजेशन मैं आपसे इसलिए मांग रहा हूँ क्योंकि हमने देखा कि छोटे छोटे बच्चों की तरह जो है इस तरह की बातें अब सोशल मीडिया पर की जा रही है, जिससे न सिर्फ कि उनकी क्रेडिबिलिटी बल्कि हमारे दीन की क्रेडिबिलिटी भी खत्म होती जा रही है। उसके लिए क्या इकदाम उठाने की जरूरत है? देखिए, सीधी सी बात है, कानून नाफिज करने वाले इदारों पर ये ज़रूरी है कि इसमें कोई बड़ा ऑफिसर जो फैसला ले सकता है, जो इस डिपार्टमेंट को संभालने वाला हो, जैसे हम सोशल क्राइम्स कहेंगे और इसी तरीके से हम कहेंगे साइबर क्राइम्स। नहीं, मैं इसका हल क्या है, इसका हल क्या है? इसका हल है कि पहले की जो मजहबी मुफक्किरीन है और मजहबी पर्सनलिटीज़ है, उनको चाहिए कि अपने लोगों पर नज़र रखें और उनको कदगन दे कि अगर वो किसी की पगड़ी उछाल रहे हैं या वो दीन की पगड़ी उछाल रहे हैं या दीन में ऐसा काम कर रहे हैं। जैसे मैं बताना चाहूँगा कि मेरी अकीदत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दर से उतनी है कि में हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, यहाँ सहाबा से तो किसी का हक़ ही नहीं बनता है ना। इतनी पाक नफूस कुदसिया जो अल्लाह ताला ने जिनको फरिश्तों के वस्फ़ अता किए, तो उनके ख़िलाफ़ बोलें। तो इसमें ज़रूरी है कि जो तंजीम साज लोग हैं, जो पर्सनलिटीज़ है, वो अपने छोटे छोटे लोगों पर, अपने मीडिया चलाने वालों पर कदगन कसें। और दूसरी बात है कि जो गवर्नमेंट इदारे हैं उसमें पुलिस भी है, वो 2-4 लोगों को आइडेंटिफाई करे, उन्हें ज़बरदस्त सज़ा दे, ऐसा इबरत का निशान बनाए ताकि कोई किसी की पगड़ी सोशल मीडिया पर उछालने की कोशिश ना करें। ज़ाती तौर पर आपको लगता है कि इस तरह की बातों से बचना चाहिए हमें सोशल मीडिया पर, क्योंकि जिस तरह से कहीं एक मौलवी साहब जो है वो सोशल मीडिया पर आते हैं और एक दूसरे की पगड़ियाँ उछाली जाती है, तो इस पर बैन लगाने की जरूरत है। मतलब जो आपके मतलब कहमान इस्लामी है उसकी तरफ से और जो बाकी सेक्ट्स है उनकी तरफ से भी इस तरह। देखिए, अगर कोई ये साबित करेगा कि हमारे किसी भी हैंडल से, चाहे वो ट्विटर हो, वो फेसबुक हो, जो भी जितने सोशल मीडिया हैंडल्स है, नहीं मैं इन जनरल कह रहा हूँ, तो चाहिए कि बाज़ाब्ता तौर उस ऑफिस से रब्ता करें और अगर है यकीनी तौर उसको कदगन लगनी चाहिए। उस आदमी को हक़ ही नहीं है इस मुसलमान रहना जो अपने पड़ोसी का ख्याल नहीं रखे, पड़ोसी चाहे मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो। देखिए, हमारे सोसाइटी में हमारे साथ रहने वाला गैर मुस्लिम होना, मैं खुल के कह रहा हूँ ये बात कि मेरी जो पढ़ाई हुई है ना 7th की, 6th की, 8th की, वो मेरे गैर मुस्लिम जो पंडित टीचर्स हैं उनसे मैंने पढ़ा है। आज भी मेरे पंडित माएँ मेरे दरवाजे पे आती है मिठाई लेके, कहते हैं कि हम आमी साहब को मिठाई लेंगे, हम माला पहनाएंगे, तो हम उसको इग्नोर कैसे कर सकते हैं? वो हमारे सोसाइटी का, वो तो मैं कहता हूँ कि गैर मुस्लिम भाई, तो मुसलमान का सवाल ही नहीं है ना। हक़ ही नहीं किसी का कोई किसी को तनज़ करे, सताए मीडिया के ज़रिए से। आज दुनिया सोशल मीडिया की जंग ही लड़ी जाती है पूरी दुनिया में। तो इसमें अगर कोई ऐसा कर रहा है तो उसको कदगन देने की ज़रूरत है। उसको कानून नाफिज करने वाले इदारों को चाहिए उसको यकीनी तौर पाबंदी सलासल करे। Thank you.